3 दिन ट्यूनिस में। आप अगर दुनिया के नक्शे पर मेडिटेरियन सी देखें तो आपको आखिर में ऊंट का कोहान दिखाई देगा और उस पर ट्यूनिस लिखा होगा। ये यूरोप की तरफ से अफ्रीका का पहला और अफ्रीका की जानिब से आखिरी मुल्क है। समंदर की दूसरी जानिब इटली, फ्रांस और स्पेन है। ट्यूनिस के मानी पहला मुकाम है। दारुल हुकूमत का नाम भी ट्यूनिस है। दारुल हुकूमत के मुजाफात में करताज के आसार कदीमा हैं। करताज जमाना कब्ल मसीह में बड़ी और मजबूत सल्तनत होती थी। उसने कई बार रोमन एम्पायर को नाकों चने चबवाए। करताज के सिपाही सालार हैनिबल ने 218 कब्ल मसीह में रोमन एम्पायर पर हाथियों से हमला किया और रोम की ईंट से ईंट बजा दी। लिहाजा रोमी बादशाहों ने तंग आकर करताज पर पूरी ताकत से हमला किया और 202 कब्ल मसीह में सारी सल्तनत तार तार कर दी। करताज को जलाकर मिसमार कर दिया गया, लेकिन उसके बावजूद करताज के आसार आज भी ट्यूनिस शहर के मुजाफात में मौजूद हैं और देखने वालों को हैरान कर देते हैं। यूनेस्को ने 1969 में करताज को आलमी विरसा करार दे दिया था। ट्यूनिस माजी में क्योंकि करताज का पहला मुकाम या पहला पड़ाव होता था, लिहाजा ये ट्यूनिस कहलाता रहा और ये आज भी कहलाता है। मैं 23 नवंबर को 3 दिन के लिए ट्यूनिस गया। मैं वहां क्यों गया? इसकी 4 वजूहात थीं। पहली वजह, मैंने बचपन में दरसी किताबों में ट्यूनिस का जिक्र पढ़ा था। हमारे जमाने के सिलेबस में पाकिस्तान के दोस्त मुल्कों का जिक्र होता था। मैंने उस जमाने में पढ़ा था पाकिस्तान ने ट्यूनिस की आजादी में अहम किरदार अदा किया था। हमने ट्यूनिस के लीडरों को पासपोर्ट्स भी दिए थे। लिहाजा आजादी के बाद ट्यूनिस ने अपनी 2 अहम सड़कें कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना और पितरस बुखारी के नाम मंसूब कर दी थीं। ट्यूनिस तवील अरसे पाकिस्तान को अपना मोहसिन भी करार देता रहा, लेकिन हमने फिर दूसरे दोस्तों की तरह अपने इस दोस्त को भी फरामोश कर दिया। दूसरी वजह, मराको के शहर फास की यूनिवर्सिटी अल करवीन थी। ये जामे ट्यूनिस के शहर कैरवान के एक ताजिर की बेटी ने कायम की थी और ये दुनिया में डिग्री जारी करने वाली पहली यूनिवर्सिटी थी। मैंने 3 बार ये यूनिवर्सिटी विजिट की और गाइड ने हर बार ये बताया। अल करवीन यूनिवर्सिटी बनाने वाला खानदान ट्यूनिस के शहर कैरवान से हिजरत करके यहाँ आया था और मैंने हर बार सोचा अगर अल्लाह ताला ने मोहलत दी तो मैं कैरवान जरूर जाऊंगा। तीसरी वजह अरब स्प्रिंग थी। ट्यूनिस दुनिया का पहला अरबी मुल्क है जिसने 2011 में अपने सदर ज़ैनुल आबिदीन बिन अली के खिलाफ तहरीक चलाकर अरब स्प्रिंग की बुनियाद रखी। सदर बिन अली अवामी एहतजाज से घबराकर सऊदी अरब में पनाह गजीन हो गए, जिसके बाद अरब दुनिया में हौसला पैदा हुआ और मिस्री अवाम ने हसनी मुबारक, शामी अवाम ने बिशारुल असद, लिबिया के लोगों ने कर्नल कजाफी और मराको, इराक, अल्जीरिया, लेबनान और सूडान के लोगों ने अपने हुक्मरानों के खिलाफ एहतजाज शुरू कर दिया और ये मुल्क भी ट्यूनिस की तरह सियासी तब्दीलियों का हदफ बनते चले गए। और चौथी वजह इब्ने खल्दून और तारिक बिन जियाद थे। तारिक बिन जियाद ट्यूनिस के बर्बर कबीले से ताल्लुक रखता था। इब्ने खल्दून भी 1332 में ट्यूनिस में पैदा हुआ था और उसकी जिंदगी का बड़ा हिस्सा ट्यूनिस ही में गुजरा था। मैं उन दोनों मशाहिर के फुटप्रिंट भी तलाश करना चाहता था और उसके साथ साथ ट्यूनिस शुमाली अफ्रीका का पहला मुसलमान मुल्क भी था। अकबा बिन नाफे ने 670 ईस्वी में ट्यूनिस फतह किया और इस्लाम ट्यूनिस से होता हुआ पूरे अफ्रीका में फैल गया। आपके लिए शायद ये इत्तला नहीं हो, रोमन कब्ल मसीह में ट्यूनिस को अफ्रीकी कहते थे और आहिस्ता आहिस्ता पूरा बर्राए आजम इस नाम से मंसूब हो गया। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, आईबेक्स का ग्रुप बना और हम 30 लोग ट्यूनिस पहुंच गए। ये पाकिस्तान से ट्यूनिस का पहला सयाहती ग्रुप था और इस ग्रुप के लिए पाकिस्तान में ट्यूनिस के सफीर बुरहान उल कमाल ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। ट्यूनिस इस्लामी मुल्क है। 99% लोग मालिकी सुन्नी हैं। ये कट्टर मुसलमान हैं, लेकिन साथ साथ इंतहाई लिबरल भी हैं। पूरे मुल्क में बेंचेस हैं और गर्मियों में पूरे यूरोप से 10-15 लाख सयाह ट्यूनिस आकर ये तमाम बेंचेस आबाद कर देते हैं। मुल्क में सैकड़ों होटल और रिजॉर्ट हैं। हमें 2 रातें हमामत में गुजारने का मौका मिला। ये ट्यूनिस शहर का हमसाया टाउन है। आबादी 1 लाख है, लेकिन गर्मियों में यहाँ 3 लाख सयाह आ जाते हैं। हमामत के 2 किलोमीटर के साहिली इलाके में 70 होटल हैं, जिनमें 51 5 स्टार हैं। आप इससे मुल्क के बाकी इलाकों का अंदाजा कर लीजिए। टूरिज्म इनकी दूसरी बड़ी इंडस्ट्री है।
پہلی انڈسٹری زراعت ہے. یہ لوگ دنیا کا بہترین زیتون اگاتے ہیں. اسپین کے بعد تیونس زیتون ایکسپورٹ کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے. یہ زیتون کے بعد انگور کی دنیا کی بہترین شراب بناتے ہیں اور اس کی ایکسپورٹ سے اربوں روپے کماتے ہیں. پورا ملک سیاحتی مقام ہے. ملک کا آدھا حصہ صحارا میں آتا ہے. دنیا کے اس عظیم صحرا میں بھی تیونس نے خیمہ بستیاں آباد کر کے دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کر لیا ہے. سٹار وار کی پہلی فلم اسی صحرا میں فلمائی گئی تھی. اس کے سیٹ ابھی تک وہاں موجود ہیں اور ہر سال لاکھوں سیاح ان کی زیارت کے لیے ماتماتا اور لا گرینڈی ڈیونے کے ٹاؤن میں آتے ہیں اور سٹار وار کے سیٹ دیکھتے ہیں. تیونس شہر کے مضافات میں سیدی بوسعید نام کا چھوٹا سا پہاڑی ٹاؤن ہے. بوسعید اپنے سفید گھروں، نیلی کھڑکیوں اور پتھریلی گلیوں کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے. اس کا کیفے سیڈی شبانہ دنیا بھر کے لیے سیاحتی اٹریکشن ہے. میں نے اس کیفے میں زندگی میں پہلی بار بادام کی چائے پی. یہ لوگ بادام کی چھیلی ہوئی گریوں میں پودینے کی چائے ڈال دیتے ہیں اور اس کا ذائقہ بدل جاتا ہے. کیفے کی لوکیشن شاندار ہے. یہ مختلف ٹیرسز سے ہوتا ہوا سمندر کے کنارے پہنچ جاتا ہے. آپ نے فلموں میں یونان کا شہر سینٹورنی دیکھا ہوگا. سیدی بوسعید اس کی ہو بہو نقل ہے. یہ ٹاؤن عرب کے ایک بزرگ سید ابو سعید الباجی نے 11ویں صدی میں آباد کیا تھا. علاقہ اس سے قبل جبل مینار کہلاتا تھا، لیکن ان کی برکت سے یہ سیدی بوسعید ہو گیا. ٹاؤن اپنے مصوروں، فنکاروں اور موسیقاروں کی وجہ سے مشہور ہوا اور اس کی شہرت آہستہ آہستہ دنیا تک پہنچ گئی. سیدی بوسعید کے گھر پرانے اور چھوٹے ہیں اور ان میں سفید اور نیلا رنگ حاوی ہے. آپ اگر سمندر سے دیکھیں یا پھر ڈرون ویو لیں تو ٹاؤن کی سفیدی اور نیلا رنگ آپ کو فوراً اپنی طرف کھینچ لے گا. میں 2 بار سیدی بوسعید گیا اور دونوں مرتبہ میرا دل وہاں سے اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہو رہا تھا. قدیم پتھریلی گلیوں میں درجنوں کیفے، ریستوران اور دکانیں ہیں. شام کے وقت موسیقار آ جاتے ہیں اور یہ مختلف چوراہوں میں کھڑے ہو کر گانا بجانا شروع کر دیتے ہیں اور لوگ کھڑے ہو کر انہیں داد دیتے ہیں. مکانوں کی چھتوں پر ریستوران، کیفے اور سٹنگ سپیسز ہیں. شام کے وقت تمام چھتیں آباد ہو جاتی ہیں اور سمندر کی ہوا اور پانی میں ڈولتی ڈوبتی روشنیاں اس منظر کو مزید خوابناک بنا دیتی ہیں. سیدی بوسعید واقعی لائف ٹائم تجربہ ہے. عرب شہر کے قدیم علاقوں کو مدینہ اور مارکیٹ کو قصبہ کہتے ہیں. تیونس کے تمام شہروں میں بھی مدینہ موجود ہیں اور یہ خوبصورت اور صاف ستھرے بھی ہیں. تیونس شہر صفائی اور خوبصورتی میں یورپ سے بہت آگے ہے. ہمارے گروپ کو کسی جگہ کچرا، گند یا ہجوم دکھائی نہیں دیا. لوگ ہارن تک نہیں بجاتے. ٹریفک بھی جام نہیں ہوتی اور اس سارے بندوبست کے ساتھ ہمیں کسی جگہ پولیس اور فوج بھی دکھائی نہیں دی. لوگ دھیمے، میٹھے اور شائستہ ہیں. لڑتے جھگڑتے اور بحث نہیں کرتے. بھیکاری نہ ہونے کے برابر ہیں. خواتین بھی کام کرتی ہیں. حجاب اور جینز دونوں نظر آتی ہیں. لوگ بے تحاشا سگریٹ پیتے ہیں. شاید یہ لوگ سگریٹ نوشی میں دنیا میں پہلے نمبر پر ہیں. خواتین بھی دل کھول کر سگریٹ نوشی کرتی ہیں. گاڑیوں کے اندر سے بھی تمباکو کی بو آتی ہے اور کیفے اور ریستوران سے بھی. غربت ہے لیکن کرنسی تگڑی ہے. $1 کے 3 دینار آتے ہیں. اوسط آمدنی 350 دینار ہے اور لوگ اس میں بھی خوش ہیں. کھانا بہت اچھا بناتے ہیں. مہمان نواز اور ہمدرد ہیں. اجنبیوں سے خوف زدہ نہیں ہوتے. انہیں اپنے گھروں میں بھی ٹھہرا لیتے ہیں. دیہات بھی صاف ستھرے ہیں. زیتون کا تیل، شہد اور پنیر بہت استعمال کرتے ہیں. طب کا شعبہ بہت مضبوط ہے. تیونس کے ڈاکٹرز پورے یورپ میں ملتے ہیں اور یہ ماہر بھی ہوتے ہیں. ہسپتال اور کلینک بہت اچھے ہیں، لہٰذا لوگ علاج کے لیے یورپ سے آتے ہیں. جڑی بوٹیوں کی صنعت بھی تگڑی ہے. تمام شہروں میں مسالوں اور جڑی بوٹیوں کی دکانیں ہیں. یاسمین کی خوشبو اور تیل بہت استعمال کرتے ہیں. آپ ملک کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں، آپ کو وہاں یاسمین کی خوشبو ضرور ملے گی. ملک کرائم فری ہے. آپ دن رات کسی بھی وقت کسی بھی طرف نکل جائیں، آپ کو کوئی شخص تنگ نہیں کرے گا. تاہم رش میں موبائل اور پرس چوری کی اکا دکا وارداتیں ہوتی رہتی ہیں. ٹیکسیاں مہنگی اور غیر معیاری ہیں. دکاندار چیزوں کے نرخ 10 گنا زیادہ بتاتے ہیں، لہٰذا آپ بڑی آسانی سے 100 دینار کی چیز 10 دینار میں خرید سکتے ہیں اور وہ بھی اگلی دکان پر 5 دینار کی نکلتی ہے. گھر خوب
खूबसूरत और हवादार होते हैं। सहन में माल्टे का दरख्त और बोगन बेल जरूर होती है। गर्मियों में दर्जा हरारत 50 सेंटीग्रेड से ज्यादा हो जाता है, लिहाजा ये लोग मकानों की दीवारें मोटी बनाते हैं। दूसरी शादी की इजाजत नहीं और ट्यूनिस की खवातीन की उम्रें भी लंबी होती हैं, लिहाजा ज्यादातर मर्द अपनी बीवियों से तंग हैं। आप किसी से उसकी अज़दवाजी जिंदगी के बारे में पूछ लें, वो फौरन लंबी आह भरकर आसमान की तरफ देखेगा।